अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। स्वागत है आप सभी का लाइफ लेजर एंड स्टडीज़ में। आज हम बात करेंगे प्रेयर की, जो लिखी है गुलाम अहमद महजूर ने। गुलाम अहमद महजूर को शायर कश्मीर के नाम से भी जाना जाता है, जो 1 अगस्त 1887 मित्रिगाम पुलवामा में पैदा हो जाते हैं। इसको प्रॉफिट ऑफ डिडैक्टिक पोइट्री इन कश्मीरी लैंग्वेज भी माना जाता है। डिडैक्टिक पोइट्री का मतलब होता है कोई ऐसी पोइट्री दैट इज़ इंटेंडेड टू टीच पीपल। महजूर कश्मीर के इकलौते ऐसे पोइट है जिसको लेके फुल लेंथ मूवी भी बनाई गई है। दिस पोइम इज़ एड्रेस्ड टू गॉड। इस पोइम में खुदा को, अल्लाह ताला को मुखातिब किया गया है। द पोइट मेक्स सर्टन विशेस बिफोर द अलमाइटी। यहाँ पे शायर अलमाइटी अल्लाह के सामने कुछ ख्वाहिशात रखता है। ही implores him to lead him to the path of truth and pour on him the nectar of knowledge। महजूर खुदा से दुआ करता है। इम्प्लोर का मतलब होता है दुआ करना। महजूर खुदा से दुआ करता है कि लीड हिम टू द पाथ ऑफ ट्रूथ, कि वो उसको सच की राह पे चलाए। एंड प्योर ऑन हिम द नेक्टर ऑफ नॉलेज, और वो चाहता है कि अल्लाह ताला उसको इल्म के नूर से नवाजे। ही रिक्वेस्ट्स हिम टू सेव हिम फ्रॉम स्लॉट एंड इन्फर्मिटी। शायर अलमाइची से इल्तिजा करता है कि वो उसको सुस्ती से और बदज़मनी से बचाए। स्लॉट का मतलब होता है सुस्ती, इन्फर्मिटी का मतलब होता है बदज़मनी। Being a firm believer in God, the poet asks his Lord to always keep him under his umbrage and protection। शायर को अल्लाह ताला पर पूरा यकीन है। The poet asks his Lord, अभी अल्लाह ताला से दुआ करता है, to always keep him under his umbrage and protection, कि अल्लाह ताला हमेशा उसको अपने साए में रखें, अल्लाह ताला हमेशा उसको अपने अमान में रखें, अपनी हिफाजत में रखें। The poet does not bother if people betray or abandon him, but he cannot bear any kind of separation from his Lord। The poet does not bother। poet को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ती है। if people betray or abandon him, अगर लोग उसको छोड़ देते हैं, अगर लोग उसको धोखा देते हैं, अगर लोग उसको तन्हा छोड़ देते हैं, but he cannot bear, मगर वो बर्दाश्त नहीं कर सकता है, any kind of separation from his God, अपने रब्बुल आलमीन से, अपने अल्लाह ताला से कोई भी किसी भी किस्म की दूरी वो बर्दाश्त नहीं कर सकता है। लॉर्ड यू आर माई होप एंड ट्रस्ट, लीड मी टू द वे ऑफ ट्रूथ। शायर अपने रब को पुकारता है, यू आर माई होप, ए मेरे रब्बुल आलमीन आप ही मेरी उम्मीद हो, एंड यू आर माई ट्रस्ट, आप ही मेरा भरोसा हो। लेट मी टू द वे ऑफ ट्रूथ, लीड मी टू द वे ऑफ ट्रूथ, मुझे हमेशा सच के राह पे चलाना। वे ऑफ ट्रूथ का मतलब होता है सच का रास्ता। यहाँ पे ये एज ए मेटाफर भी इस्तेमाल हुआ है। वे ऑफ ट्रूथ यहाँ पे एज ए मेटाफर इस्तेमाल हुआ है। हाउ लॉन्ग शैल आई डिवेल इन इग्नोरेंस, प्योर मी द नेक्टर ऑफ नॉलेज। हाउ लॉन्ग शैल आई डिवेल इन इग्नोरेंस, कब तक मैं जहालत की ज़िंदगी गुजारूंगा। प्योर मी द नेक्टर ऑफ नॉलेज, ए मेरे रब्बुल आलमीन मुझे इल्म के नूर से नवाज दे। यहाँ पे डिवेल इन इग्नोरेंस, यहाँ पे फिर से मेटाफर का इस्तेमाल हुआ है। डिवेल इन इग्नोरेंस यहाँ पे मेटाफर इस्तेमाल हुआ है। lend ear to my willing and please, cure me of ills and pains। lend ear to my willings and plea, ऐ मेरे खुदा मेरी दुआओं को, मेरी इल्तिजा को सुन ले। वेलिंग का मतलब होता है मातम करना। शायर यहाँ पे रो रो के अपने रब्बुल आलमीन से दुआ करता है, ए रब्बुल आलमीन मेरी दुआ सुन ले, ये हर दुख दर्द से नजात दिला दे। क्योर का मतलब होता है इलाज करना। इल्स यहाँ पे है, ये बुराइयों के लिए इस्तेमाल हुआ है। इल्स का मतलब होता है बुराइयाँ। पेन्स का मतलब होता है तकालीफ। बी काइंड ईच मोमेंट टू मी, लेट मी नेवर फील इन वांट। वो अपनी ज़िंदगी में किसी भी चीज़ की कमी महसूस नहीं करना चाहता है। सेव मी फ्रॉम स्लॉथ, इनफर्मिटी एंड डाउट्स। शायर अल्लाह ताला से पनाह मांगता है। किन चीज़ों से पनाह मांगता है? स्लॉथ से, सुस्ती से, इनफर्मिटी से, कमज़ोरी से, एंड डाउट्स, वो शक वाली ज़िंदगी नहीं चाहता है। सुरचार माई हार्ट विद पैशन, जेस्ट एंड होप। शायर चाहता है कि खुदा इसके दिल में जोश, जज्बा और उम्मीद भर दे। लेट मी नॉट एवर चैंट द स्लीप इंड्यूसिंग टेल्स। स्लीप इंड्यूसिंग टेल्स का मतलब होता है ऐसी कहानियाँ जिनको सुनने से नींद आ जाती है। शायर अपने रब से दुआ करता है कि वो ऐसे गीत नहीं गाना चाहता है
جس کے سننے سے لوگ نیند میں پڑ جائیں، جس کے سننے سے لوگوں کو نیند آ جائیں۔ لیٹ می سنگ دا سانگ وچ انفیوز لائف ان ٹو دا ڈیڈ، وہ صرف ایسے گیت گانا چاہتا ہے جو مردوں میں بھی جان پھونک دے۔ لیٹ می سنگ آف دیٹ وچ انسپائر پیپل ود لو، وہ ایسے گیت گانا چاہتا ہے جو لوگوں میں پیار بھر دیں۔ یہاں پہ پھر سے پوئٹک ڈیوائس اینافورا کا استعمال ہوا ہے، کیونکہ لیٹ می کا استعمال ریپیٹ میں ہوا ہے۔ لیٹ می ناٹ ایور چینٹ، لیٹ می سنگ دا سانگ، لیٹ می سنگ آف دیٹ، لیٹ می سنگ آف دیٹ، یہ ریپیٹڈ میں یہاں پہ استعمال ہوا ہے، تو اس کا مطلب ہوا ہے کہ یہاں پہ اینافورا کا استعمال ہو گیا ہے۔ اینڈ کاز آل بٹرنس اینڈ ہیٹریڈ ٹو وینش، شاعر ایسے گیت گانا چاہتا ہے جو ساری کرواہٹ اور جو ساری نفرت کو ختم کر دیں۔ یو براٹ می ٹو بلوم ود دا ارلیسٹ ویرنل بریز، یہاں پہ بھی میٹافر کا استعمال ہوا ہے۔ براٹ می ٹو بلوم یہاں پہ ایز اے میٹافر استعمال کیا گیا ہے۔ یہاں پہ شاعر کا مطلب ہے یو براٹ می ٹو بلوم، آپ نے میرے دل کو بھر دیا ہے، آپ نے میرے دل کو کھلا دیا ہے۔ ود دا ارلیسٹ ویرنل بریز، موسم بہار کی پہلی پہلی ہلکی ہلکی ہواؤں میں ہی آپ نے میرے دل کو بھی کھلا دیا ہے۔ لیٹ ناٹ دا برننگ ہیٹ آف سمر ویدر می گرے، شاعر اپنے اس جوش کو کھونا نہیں چاہتا ہے، وہ نہیں چاہتا ہے کہ کوئی ناخوشگوار بات اس کے دل میں پیدا ہوئے جو اس کو ٹھنڈا کر دے۔ لائک ڈیو ہاؤ لانگ شیل آئی ویٹ فار دا فرسٹ فلش آف دا سن، شاعر یہاں پہ خود کو شبنم کے ساتھ تشبیہ دیتا ہے۔ لائک ڈیو یہاں پہ سملی کا استعمال ہوا ہے، تو شاعر یہاں پہ کہتا ہے وہ کب تک شبنم کی طرح سورج کی پہلی کرن کا انتظار کرتا رہے گا۔ Awaken me with the flower in the first stroke of the dawn، یہاں پہ پھر سے سملی کا استعمال ہوا ہے، جیسے کہ awaken me with like the flower، یہاں پہ like کا استعمال ہو جاتا پھر، تو یہاں پہ پھر سے سملی کا استعمال ہوا ہے۔ تو شاعر یہاں پہ چاہتا ہے کہ وہ شبنم کی طرح پڑا نہیں رہنا چاہتا ہے جو سورج کی پہلی کرن کا انتظار کرتا رہتا ہے کہ کب سورج کی پہلی کرن شبنم پہ پڑے اور وہ اٹھ سکیں، مگر شاعر یہاں پہ صبح سویرے ہی پھولوں کے ساتھ جاگ اٹھنا چاہتا ہے۔ ان فارم آئی ایم اے مین، ظاہری طور پر تو میں انسان ہوں، ان سبسٹانس فار فرام ہیومینٹی، مگر میری اصلیت، مگر میرے کرتوت انسانیت سے کوسوں دور ہے۔ سبجیکٹ می ناٹ ٹو ٹرائل، شیم ناٹ مائی ہیومن فارم، شاعر خدا سے التجا کرتا ہے کہ وہ اس سے امتحان نہ لے، وہ چاہتا ہے کہ خدا اس کی انسانی شکل کو شرمندہ نہ کرے۔ Forsaken by men and I and so they call me مہجور، جس کو لوگوں نے چھوڑ دیا ہے اسی لیے وہ مجھے مہجور کہتے ہیں۔ People may desert me، لوگ مجھے تو چھوڑ سکتے ہیں، but you don't abandon me Lord، مگر میرے خدا اگر لوگ مجھے چھوڑ بھی دیتے ہیں مگر آپ مجھے کبھی نہیں چھوڑنا۔ So dear students, this was all about this unit prayer by غلام احمد مہجور۔ اس میں اگر کوئی کوشچن کوئی ڈاؤٹ ہو تو آپ پوچھ سکتے ہو۔ تو ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔